नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा क़ुमतुम इलस सलात फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ इला आख़िरिह। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलातु इमादुद्दीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। नाज़रीन व सामीन, जिस तरह कि हमने कहा था कि हम एक ऐसा सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं कि जिसमें नमाज और नमाज की इब्तदा तमाम तर मामलात को हमने सीखना है। नमाज को किस तरह हमने खूबसूरत बनाना है, किस तरह सीख कर पढ़ना है। तो नमाज का इब्तदाइया जो है वो वज़ू है। वज़ू की अहमियत को भी जानते हुए उसको सही तौर पर करने का और उसकी गलतियां संवारने का सलीका क्या है, आज हमने ये सीखना है। वज़ू की अहमियत हम जान सकते हैं कि जिसके बगैर हम ना तो कुरान करीम को छू सकते हैं, ना ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर मस्जिद में आ सकते हैं। तमाम इबादत को अदा करने से पहले पाकीज़गी लाजिम है। पाकीज़गी का एक जुज़ वज़ू है। आम तौर पर इसमें खता रह जाती है, कमी रह जाती है, जिसकी वजह से मोमिन वो बरक़ात वसूल नहीं कर सकता, हासिल नहीं कर सकता अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से, जिसके लिए वो नमाज पढ़ रहा होता है, जिसके लिए वो इबादत कर रहा होता है। आप तमाम चाहने वाले जो हमारे मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, आपसे यही इल्तमास है कि आप हमारे इस चैनल हिदायत फॉर एवरीवन इसको सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट्स में हमें बताएं अपने मामलात कि किस हद तक क्या दुरुस्त हो गया और मज़ीद कहाँ बेहतरी लाई जा सकती है। वज़ू आम तौर पर जल्दी में आते हुए वक्त नमाज का हो गया, हमने कोशिश की मस्जिद में पहुंचे या जाए नमाज तक पहुंचने के लिए, हमने बहुत जल्दी हाथ मुंह धो लिया, बाजुओं पे पानी फेर लिया और मसह कर लिया, पाँव धो लिए, इसे हमने समझ लिया कि हमारा वज़ू हो गया। ऐसा नहीं है। इसमें जो खता रह जाती है वो ये है कि हमने सुन्नत को मद्देनजर रखना था कि वज़ू शुरू कैसे करना है। हमने किस हाथ पे पहले पानी डालना है, किस हाथ को किस तरह धोना है, उंगलियों के दरमियान खिलाल किस तरह करना है, यानी उंगलियां किस तरह फेरनी है, और फिर चेहरा धोते हुए हमने खास तौर पर यह ख्याल रखना है कि हमारे दोनों कानों की लौ उसके नीचे तक पानी पहुंचा है या नहीं पहुंचा है। चेहरा धोना किस हद कहां से कहां तक चेहरा धोना फर्ज है। सर के बालों की इब्तदा से लेकर पेशानी के जबी के जो बाल हैं उनकी इब्तदा से लेकर ठोड़ी के नीचे की हड्डी तक, एक कान की लौ से दूसरे कान की लौ तक एक मर्तबा धोना यह फर्ज है। अगर किसी मोमिन बंदे ने जल्दी में वज़ू किया, मुंह धोया और उसके एक साइड कहीं खुश्क रह गई, उसका वज़ू नहीं हुआ, उसकी इबादत फजूल हो गई, तर्क हो गई, और ये बजाय सवाब के अजाब बन जाएगी। और गलती आम तौर पर हाथ धोने में, बाजुओं को धोने में गलती ये होती है कि इंसान मोमिन आदमी हाथ धोते हुए, बाजू को धोते हुए उसकी कोहनी की एक साइड, बैक साइड, उसका पिछला हिस्सा ये खुश्क रह जाता है, जिसका नुकसान ये होता है कि उसका वज़ू नहीं होता है। और इसी तरह जब हम मसह करते हैं, सर का मसह करते हुए हमें एहसास तक नहीं होता कि हमने तरीका कौन सा अपनाना है और किस तरह उसको हमने पूरा करना है। चौथाई सर का जो मसह फर्ज है वो किस तरह है, उसको क्या तरीका है, अपने करीब के उलमा सुलहा से हम समझ सकते हैं। अगर बिल फर्ज वल महाल
قریب میں کوئی علماء صلحاء عالم حافظ نہیں ہے تو آپ اپنے ہاتھ کی انگلیاں پہلی دونوں انگلیوں کو چھوڑ کر 3 انگلیوں کو ملا کے پہل آپ اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کو اپنے بالوں کے اس حصے تک لے کے جائیں گے درمیان تک جس کی ڈھلوان چہرے کی جانب ہے. پھر اپنے ہاتھ کی ہتھیلیاں جو ہیں آپ نیچے لے آئیں گے اپنے کانوں کی طرف. پھر ایک جو انگلی ہم نے چھوڑی تھی دونوں ہاتھوں کی پہلی انگلیاں کانوں کے درمیان پھیریں گے ہم. پھر اپنے جو ہمارے انگوٹھے ہیں ان کے سیدھا حصہ اس کا کانوں کے بعد پیچھے جو ہم پھیر لیں گے. پھر اس کے بعد ہاتھ کی پچھلی سائڈ جو ہے ہم اپنی گردن پہ پھیر لیں گے. یہ اس کا بہت فائدہ ہے اور بہت آسان انداز میں نے سمجھا دیا ہے. اور اس کے بعد چوتھا فرض جو ہے پاؤں دھونا، اس میں یہ ہے کہ جلدی میں کبھی کبھار ٹخنوں کی بیک سائڈ جو ہے ایڑی کے قریب یہ خشک رہ جاتی ہے. اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کا ہمارا وضو صحیح نہیں ہوتا ہے. ایک مرتبہ حضرت امام حسن اور حسین دونوں شہزادے موجود تھے. ایک آدمی وضو کر رہا تھا. اب وضو کرتے ہوئے اسے احساس نہ ہوا کہ وہ جلدی جلدی وضو کر رہا ہے. اس کی کوہنیوں کا کچھ حصہ خشک رہ گیا یا اس کے ٹخنوں کا کچھ حصہ خشک رہ گیا. اب وہ چونکہ ایج میں بڑے تھے، عمر رسیدہ فرد تھے، اب انہیں یہ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ انہوں نے غلطی کی ہے. تو شہزادوں نے اسے سمجھانے کے لیے طریقہ کیا اپنایا؟ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر کسی کی اصلاح کی ضرورت ہو تو اس کو کس طرح اس کی اصلاح کی جائے. اسے واضح طور پر اس کے منہ پہ نہ کہا جائے کہ آپ نے غلط کیا، اصلاح کا انداز کیا ہے. تو شہزادے بولتے ہیں بھائی آپ دیکھیں میں وضو کس طرح کرتا ہوں، پھر آپ دیکھیں گے میں پھر آپ کو وضو بتاؤں گا جب آپ کریں گے وضو کہ آپ نے کون سی غلطی کی یا میں نے غلطی کی. تو جب وہ وضو کرنے لگے دونوں نے وضو صحیح کیا. اب اس بزرگ کو یہ بات سمجھ آئی، ہاں بھائی مجھ سے کہیں خطا ہو رہی تھی. تو انہوں نے کہا بابا آپ مجھے بتا دیتے کہ میں نے وضو غلط کیا ہے، آپ نے اس طرح کیوں کیا؟ انہوں نے کہا ہماری تربیت کا یہ عالم ہے. تو اس لیے میرے بھائیو ہم نے اپنے وضو کو صحیح کرنا ہے. اور وضو کا معراج کیا ہے، وضو کی بلندی اور وضو کا صحیح ترین عمل کیا ہے، ہمارا وضو کمپلیٹ کیسے ہوتا ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہترین سنت مسواک ہے. جب ہم اس کا آغاز، اس کی ابتدا مسواک سے کرتے ہیں یا اپنے دائیں ہاتھ کی شہادت والی انگلی کو اپنے دانتوں پہ پھیر کے اس کا آغاز کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہمارا وضو پھر کامل ہو جاتا ہے. اس کا مطلب ہمارا وضو جو ہے بہترین ہو جاتا ہے. پھر ہم اس قابل ہو جاتے ہیں کہ ہم نماز کے لیے یا قرآن کی تلاوت کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. میرے بھائیو یہ نماز کی ابتدا تھی، یہ نماز کا ابتدائیہ تھا کہ جس سے ہم نے وضو کو سیکھا اور وضو کو پھر مکمل کیا. میرے بھائیو بات یہ ہے کہ ہماری ہی جو اصلاح کی کوشش ہے اپنی اور آپ سب کی، اس میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ کامل ترین انداز اپنایا جائے اپنی اصلاح کا اور باقی احباب کی اصلاح کا. تو ضروری ہے. اس کے بعد آخر میں چلتے چلاتے میں پھر آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ تمام حضرات جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہے بہت اچھا، کمنٹس میں اپنی آراء دیں، اور جنہوں نے ابھی تک نہیں کیا وہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں. بہت بہت شکریہ. اللہ رب العزت ہم سب سے راضی ہوں.